बता रहे थे शरण बंद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मतन वसतन की पिछली कड़ियों में हमने तवाज़ुन, अनुशासन, आजिज़ी, मकसद और अपने आप का हिसाब लेने की अहमियत पर गौर किया। फिर हम फ़र्ज से कौम की तरफ बढ़े। हमने बात की कि मजबूत कौमों को इदारों की ज़रूरत होती है, और ये भी कि जब फूट, दुश्मनी और भाईचारे की कमी पैदा हो जाए तो इदारे भी ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह पाते। आज हम एक और ऐसी चुनौती पर बात करेंगे जो चुपचाप पूरी कौम को कमज़ोर कर देती है। एक ऐसी चुनौती जो ऊपर से सही और जायज़ दिखाई देती है, लेकिन अगर उस पर काबू न रखा जाए तो वह बहुत नुकसानदेह बन सकती है। ये चुनौती है जिम्मेदारी के बिना पीड़ित होने की सोच। आगे बढ़ने से पहले एक बात बिल्कुल साफ कर लें, इस्लाम जुल्म का इनकार नहीं करता, इस्लाम नाइंसाफ़ी का इनकार नहीं करता, इस्लाम भेदभाव का इनकार नहीं करता। कुरान जुल्म का जिक्र करता है। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जुल्म का सामना किया, और पूरी तारीख में बहुत से लोगों ने दूसरों के हाथों नाइंसाफ़ी झेली है। नाइंसाफ़ी को पहचानना कमज़ोरी नहीं है, नाइंसाफ़ी को नज़रअंदाज करना हिकमत नहीं है, और जुल्म के खिलाफ खड़ा होना हमारे ईमान का अटूट हिस्सा है। लेकिन यहाँ एक अहम फ़र्क है जिसे हमें समझना होगा। किसी समस्या को पहचान लेना और उसी से अपनी पहचान बना लेना दोनों एक बात नहीं है। जुल्म को मान लेना और बेबसी के आगे हार मान लेना दोनों एक बात नहीं है। और जागरूकता अगर अमल के साथ न हो तो आखिरकार ठहराव पैदा कर देती है। आज मुस्लिम कौम के सामने जो खतरों में से एक खतरा है वह ये है कि कभी कभी हम इस बात पर इतना ध्यान देने लगते हैं कि दूसरे हमारे साथ क्या कर रहे हैं कि हम ये पूछना ही छोड़ देते हैं कि हमें खुद क्या करना चाहिए। हम रुकावटों को पहचानने में माहिर हो जाते हैं, लेकिन अपनी कमियों को देखने के लिए कम ही तैयार रहते हैं। कुरान बार बार ईमान वालों को अपने आप गौर करने की दावत देता है, इसलिए नहीं कि बाहरी समस्याएं मौजूद नहीं हैं, बल्कि इसलिए कि स्थायी बदलाव अंदरूनी इस्लाह से शुरू होता है। ये वही उसूल है जिसे हमने पूरी श्रृंखला में बार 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 देखा है। एपिसोड 7 में हमने जज्बाती प्रतिक्रियाओं पर बात की थी, आपको याद होगा। एपिसोड 8 में हमने दिशा खो देने पर बात की थी। एपिसोड 9 में हमने अहंकार और अपने आप का हिसाब लेने की बात की थी। एपिसोड 10 में हमने इदारे बनाने की अहमियत पर बात की थी। एपिसोड 11 में हमने फूट और भाईचारे पर बात की थी। इन सबको जोड़ने वाली एक साझा बात है, कौमें तब मजबूत होती हैं जब वे इस बात पर ध्यान देती हैं कि वे क्या बेहतर कर सकती हैं, और वे तब कमज़ोर होती हैं जब वे सिर्फ उन बातों पर ध्यान देती हैं जो उनके बस में नहीं है। तालीम को ही देख लीजिए। मौजूद रुकावटों पर बात करना आसान है, लेकिन हमें यह भी पूछना चाहिए, क्या हम बेहतरीन काम करने की आदत को बढ़ावा दे रहे हैं? क्या हम पढ़ने की संस्कृति बना रहे हैं? क्या हम इल्म में निवेश कर रहे हैं? क्या हम अगली नस्ल को हुनर और आत्मविश्वास दे रहे हैं? पेशेवर कामयाबी को देखिए। मुआशी चुनौतियों की तरफ इशारा करना आसान है, लेकिन हमें यह भी पूछना चाहिए कि क्या हम अपने काम में बेहतरी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं? क्या हम अपनी सलाहियत बढ़ा रहे हैं? क्या हम
دوسروں کے لیے موقع پیدا کر رہے ہیں، قیادت کو دیکھیے۔ نیتاؤں کی آلوچنا کرنا آسان ہے، اور کبھی کبھی وہ آلوچنا بالکل جائز بھی ہوتی ہے، اس سے بھی انکار نہیں، لیکن قوموں کو یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ ہم آنے والے نیتاؤں کو تیار کر رہے ہیں؟ کیا ہم نوجوانوں کی رہنمائی کر رہے ہیں؟ کیا ہم ایسے ذمہ دار لوگوں کو تیار کر رہے ہیں جو کل قیادت کا بوجھ اٹھا سکیں؟ مقصد یہ نہیں کہ باہری حالت کو نظر انداز کر دیا جائے، مقصد یہ ہے کہ ہم ان کے قیدی نہ بن جائیں، کیونکہ پیڑت ہونے کی سوچ آخرکار لوگوں کو یہ یقین دلا دیتی ہے کہ کوشش کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں، اور جب کوشش ختم ہو جاتی ہے تو یاد رکھیے ترقی کا عمل بھی ختم ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمیں ایک الگ سبق سکھاتی ہے۔ شروعاتی مسلمانوں نے ستائے جانے کا سامنا کیا، انہوں نے دشمنی کا سامنا کیا، انہوں نے الگ تھلگ کیے جانے کا سامنا کیا، انہوں نے مشکلوں کا سامنا کیا، لیکن انہوں نے مشکلوں کو اپنی پہچان نہیں بننے دیا۔ ان کا جواب ایمان تھا، ان کا جواب صبر اور ڈٹے رہنا تھا، ان کا جواب رچناتمک عمل تھا۔ یہی امت وسطن کا سنتلت راستہ ہے، نہ انکار، نہ مایوسی، نہ بھولی بھالی امید، اور نہ ہی انتہین شکایت۔ ایک مومن حقیقت کو ویسے ہی دیکھتا ہے جیسی وہ ہے، جہاں ناانصافی ہو اسے پہچانتا ہے، جہاں ممکن ہو اسے سدھارنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن کبھی امید نہیں چھوڑتا، کبھی اپنی ذمہ داری سے پیچھے نہیں ہٹتا، اور کبھی بہتر بننے کی کوشش نہیں چھوڑتا۔ شاید سب سے اہم سوالوں میں سے ایک سوال یہ ہے، جب میں اپنی قوم کی سمسیاؤں کی بات کرتا ہوں تو کیا میری باتیں لوگوں کو عمل کی طرف لے جاتی ہیں، یا انہیں بے بس محسوس کراتی ہیں؟ کیا وہ ذمہ داری پیدا کرتی ہیں یا صرف نراشا؟ کیا وہ لوگوں کو حل کے قریب لاتی ہیں یا انہیں اور زیادہ مایوسی میں دھکیلتی ہیں؟ کیونکہ قوم صرف جاگروکتا سے آگے نہیں بڑھتی، جاگروکتا تو بس شروعات ہے۔ اصلی بدلاؤ کے لیے محنت چاہیے، اس کے لیے قربانی چاہیے، اس کے لیے انوشاسن چاہیے، اور سب سے بڑھ کر اللہ رب کریم پر بھروسہ کرتے ہوئے اپنی ذمہ داریاں پوری کرنا چاہیے۔ ختم کرنے سے پہلے یہ بات یاد رکھیے، ایک سنتلت قوم ناانصافی کو پہچانتی ہے، لیکن اسے اپنی پہچان بننے نہیں دیتی۔ وہ چنوتیوں کو مانتی ہے، لیکن ان کے آگے ہتھیار نہیں ڈالتی۔ وہ سمجھتی ہے کہ ہم ہر حالت کو قابو میں نہیں کر سکتے، لیکن اپنے جواب اور اپنے عمل کے لیے ہم ضرور جواب دہ ہیں۔ اور یہی فرق ہے بے بسی اور مضبوطی کے بیچ۔ ایک سنگھرش شروع ہونے سے پہلے ہی ہار مان لیتی ہے، دوسری اللہ پر بھروسہ کرتی ہے اور کوشش جاری رکھتی ہے۔ اس شرنکھلا کے اگلے حصے میں ہم فرد اور قوم سے آگے بڑھ کر پوری مسلم دنیا کی حالت اور امتن وسطن کے سنتلت راستے کو چھوڑ دینے کے ویشوک نتیجوں کا جائزہ لیں گے۔ تب تک یہ بات یاد رکھیے، جاگروکتا اگر ذمہ داری کے بنا ہو تو ٹھہراؤ پیدا کرتی ہے، لیکن جب جاگروکتا ایمان، محنت اور جواب دہی کے ساتھ جڑ جائے تو وہ نئی شروعات اور سدھار کا راستہ بن جاتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔